बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही काबिल एहतराम हमारे बिज़नेस पार्टनर्स, हमारी पार्क व्यू की मैनेजमेंट टीम, मुझे बड़ी खुशी है इस बात की कि अल्लाह के ख़ास करम से, फ़ज़ल से पिछले 2 माह में पार्क व्यू लाहौर ने बहुत अच्छा कम बैक किया और अल्लाह के ख़ास करम है। इसमें हम जितना भी उसका शुक्र अदा करें कम है। जो चीज़ें हमने आज से 2 महीने पहले देखी थी उसमें कोई एक्सपेक्ट नहीं करता था कि हम इतनी जल्दी अल्लाह के करम से कम बैक करेंगे। लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ। जिस दिन मैंने ये फ़ैसला किया था कि हम लोगों को कंपनसेट करेंगे, उस दिन शायद मुझे भी यकीन नहीं था कि हम इतनी जल्दी जो है इसको एग्जीक्यूट कर सकेंगे। जब आपकी नीयत ठीक हो तो अल्लाह ताला आसानियाँ ख़ुद पैदा कर देता है। तो ये सफ़र जो है इसके अंदर हमारा कोई कमाल नहीं है, हमने कोई ऐसी स्पेशल चीज़ नहीं की, ना ही हमें कोई इतनी अक्ल समझ है। जो अल्लाह है ना, वो आपके लिए आसानियाँ ख़ुद ही पैदा करता जाता है। अगर आपके पास अल्लाह ने कोई चीज़ दी है तो वो आपकी नीयत दी है। अगर हम 1500 लोगों को ये कह देते हैं कि जनाब हमने आपको प्लॉट बेचा है, हमने आपको घर बेचा है, अगर मेरा वहाँ पे घर था या मेरा प्लॉट था तो मेरे प्लॉट में भी तो पानी आया, तो मेरे साथ वाले के प्लॉट में भी आ गए। इस बात का एहसास होना भी बहुत ज़रूरी था कि ये जो लोग हैं इनको हमारी ज़रूरत है। और जब किसी को आपकी ज़रूरत हो तो आपको अपना हाथ पीछे नहीं कर देना चाहिए, अपना हाथ, दोनों हाथ आगे करने चाहिए और उसका हाथ मजबूती से थामना चाहिए। आज वो मेंबर जो है, वो 1500 मेंबर आज आपका सफ़ीर है। वो जिस भी रिश्तेदार को मिलता है, जिस भी दोस्त को मिलता है, उसको क्या कहता है मेरे पे मुश्किल वक्त आई थी, पार्क व्यू वाले मेरे साथ खड़े हुए, उन्होंने आके मुझे कंपनसेट किया। वरना वो 1500 बंदा लोगों को क्या जाके कहता कि जब मेरे पे मुश्किल वक्त आई सोसाइटी वाले भाग गए। कितने पैसे लग जाएंगे। वो आप लोगों के लिए वो पैसे जो हमने दिए हैं वो एक दिन की मार है। आप सबको पता, एक दिन की मार है। एक दिन को प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे, वो सारे पैसे वापस आ जाएंगे। ऐसे ही है ना। तो कितने पैसे दे दिए हम लोग को? 200-500 अरब तो नहीं बांट दिया, जो भी दिया वो एक दिन में वसूली वापस हो जाएगी। लोग ये समझते थे कि ये सिर्फ ऐलान है, अपने से तवज्जो हटाने के लिए ये अलीम खान आया, इसने बस ऐलान किया और ये चला गया। जिस तरीके से एडी मुगल साहब ने बैठ के उसके ऊपर पहरा दिया, एक एक शख्स को बैठ के बिठा के कॉफ़ी पिला के इज्जत से, मोहब्बत से जिस तरह उसको कंपनसेट किया, मेरा नहीं ख्याल कि आज तक पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसे कंपनसेशन हुई। हर शख्स को टाइम दे के बिठा के उसकी दादरसी हुई है। अगर किसी ने यह भी कहा है कि नहीं मेरे एक दफ़ा दोबारा ही सर्वे कर लें, तो हमने दोबारा भी सर्वे किया और हमने कोशिश की है कि किसी एक शख्स को भी ऐसे ना छोड़ें कि उसकी कोई कमी उसके दिल में या उसके उसमें रह जाए कि जी मेरा शायद पूरी कंपनसेशन नहीं। और मैं ये बड़ी खुशी है इस बात कि तकरीबन 99% लोगों ने हमसे आके कोई नाजायज़ बात नहीं की। 99% लोगों ने आगे अपनी असल बात की है और उन्होंने 1 रुपया भी नाजायज़ नहीं मांगा। और साथ सबसे पहले हमने उन लोगों को दिया जिन्होंने कंपनसेट किया, जिनका अपना घर था और अपने घर में खुद रह रहे थे। अब उसके बाद हमने उन लोगों को भी दिया जो किराए के तौर पे रह रहे, क्योंकि उसके अंदर हमने साथ मालिक मकान को भी शामिल किया कि क्योंकि स्ट्रक्चर का नुकसान मालिक का था और जो फर्नीचर का नुकसान वो उसका था, तो इन दोनों को शामिल किया ताकि दोनों की कंसेंट शामिल हो। कल को उनके भी आपस में कोई इख्तलाफ ना हो कि जनाब इसको पैसे मिल गए, मुझे नहीं मिले, इतने मुझे मिलने चाहिए थे, इतने इसको मिलने चाहिए थे। सबको ऑन बोर्ड लिया और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम मेरे ख्याल में 1100 लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हम अकोमोडेट कर चुके। हम चाहते थे लोगों को कंपनसेट करना, अल्लाह ने खुद ही हमारे लिए आसानियां पैदा कर। आज ये देखें, 1 महीने बाद कोई सोच सकता था कि हम कैश के ऊपर अपने प्लॉट बेच रहे होंगे, वो भी कमर्शियल और कैश पे। आप बताएं हमने इसमें कौन सा कमाल है? ये अल्लाह का खास करम है। 1 महीने पहले यहाँ पे क्या बातें होती थी और ये देखें आज क्या लिखा हुआ पीछे। और ये कह रहे हैं कि जनाब मैंने आधे प्लॉट रख लेने हैं क्योंकि मैंने उसको और कीमत बढ़ा के बेच। तो ये अल्लाह का करम है। और जितने नईम साहब आपने प्लॉट रख लिए ना, उसका जो फ़र्क आएगा ना, मैं आज आपको बता रहा हूँ। आप जितना तो मुझे हिसाब नहीं आता, लेकिन थोड़ी बहुत तो आता। जितना आपने आज बचा लिए ना प्लॉट और उसके अंगेज जितना आपको उसके एडेड जो आपको प्रॉफिट आएगा वो उतना ही होगा जितने आपने लोगों में बांटे। तो ये इतनी सी बात थी टोटल और ये इतना सा फ़र्क है। ये सिर्फ हमें लगता है
کہ شاید ہم کسی کے ہاتھ سے کسی کا اللہ تعالیٰ کوئی آسانی پیدا کر دے، یہ خاص کرم ہے آپ کے اوپر. اور میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے پارٹنرز کا. اس لیے نہیں کہ آپ یہاں پہ کام کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اس لیے کیونکہ جب مشکل وقت آیا آپ سب پارکو کے ساتھ کھڑے. اور اللہ تعالیٰ سے میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور آسانیاں پیدا کرے اور رزق میں اضافہ کرے، اور ہم سارے مل کے اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہمارے رزق میں اللہ تعالیٰ وافر اضافہ کرے، اور حلال طریقے سے ہمیں اللہ تعالیٰ اس قابل کرے کہ ہم حلال طریقے سے اپنے رزق کو استعمال کر سکیں. میں نعیم صاحب آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. آپ نے بڑی محنت کی پچھلے 2 مہینوں میں. آپ کی جو ٹیم ہے اس کو مبارکباد دیتا ہوں. پارکویو کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں. جنید امین صاحب کو، ہمارے یہاں پہ زویب صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے پاس اے ڈی مغل صاحب بیٹھے ہیں، ان کی ٹیم ہے، ہماری کنسٹرکشن ٹیم ہے، ہماری انفراسٹرکچر ٹیم ہے، ہماری ایڈمن پینل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے جو ہے وہ مبین کرامت صاحب بیٹھے ہیں. ساری ٹیم کو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں. یہ عابد امین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے دن رات محنت کی، اور انہوں نے اس گیپ کو، وہ جو ہمارا 1 مہینے کا پڑا تھا، الحمدللہ اللہ کے کرم سے ہم نے اس کو نہ صرف پورا کیا بلکہ الحمدللہ آج ہم اس پوزیشن پہ کھڑے ہیں جب ہم اپنا کمرشل جو ہے اس کو کیش پہ بیچ سکیں. الحمدللہ الحمدللہ. آئندہ کے لیے بھی انشاءاللہ میں نے آج ان کو کہا ہے کہ ہم فوری طور پہ اپنے پروجیکٹس جو ہیں ان کو لے کے جائیں گے. روڈا کی طرف سے الحمدللہ بہت اچھی نیوز آئی ہے. وہاں پہ ہمارا ایک بہت بڑا سیٹ اپ جو ہے وہ FW ایگزیکیوٹ کرنے شروع کر رہی ہے، اور اس کی جو چوڑائی ہے وہ تقریباً 300 فٹ ہے. اس کے اندر درمیان میں انہوں نے ایک پوری روڈ کی ڈیزائننگ کی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جا کے انہوں نے جو اس کی الائنمنٹ ہے وہ بہت اچھی کی ہے، جس سے آپ کی ساری پارک ویو کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کا انفراسٹرکچر کمپلیٹ ہوگا. اور یہ اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ کے لوگ جہاں آپ اپنا بند بنا رہے تھے اس کے ساتھ جو آپ کے لوگ آ رہے ہیں، اب ان کے آگے ایک بہت ہی بڑا بند، محفوظ بند کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھا ویو بھی اویلیبل ہو. تو وہ جو پیچھے ہم دیوار بنا کے اس کو بند کرتے تھے، اب میں نے ان کو کہا ہے کہ جیسے ہی وہ بند تیار ہوتا ہے ادھر ہم اپنی ایک گرل لگائیں گے، بے شک 15-20 فٹ اونچی لگائیں گے، لیکن اس طرح کی لگائیں گے جہاں سے سارا ویو ہو سکے، اور پیچھے اس کو گرین کریں گے تاکہ وہاں پہ پیچھے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہم اپنی پلانٹیشن کریں گے، فروٹ ٹریز لگائیں گے تاکہ لوگ اس کو بھی انجوائے کر سکیں. ہم نے اسلام آباد میں فروٹ ٹریز لگائے تھے، میں نے شاید کوئی پچھلے 5-7 سال میں وہاں پہ شاید کئی لاکھ پودے لگائے ہیں، اور وہ نیچرل ہیبیٹاٹ کریٹ ہوئی ہے. وہاں پہ اب وہ والے پرندے آتے ہیں جو پہلے کبھی نہیں آتے تھے، کیونکہ جب آپ فروٹ لگا دیتے ہیں تو ادھر وہ سارے پرندے بھی آنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس لیے اب ہم وہاں پہ فروٹ ٹریز لگائیں گے. اس کے ساتھ حکومت پنجاب کے پاس جنگل کی زمین ہے، ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی وہاں پہ فروٹ لگائیں، اور تاکہ ہم اس کو نیچرل ایک جو ہیبیٹاٹ ہے وہاں کریٹ کر سکیں. ساتھ دریا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک خوبصورت گرین ایریا کریٹ ہو. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی خوبصورتی میں اور اضافہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ہم وہی جو اپنے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم ایک جاگنگ ٹریک بنائیں گے تاکہ سارے لوگ جو ہیں وہ اپنا واک کر سکیں، اپنی صحت کے اوپر توجہ کر سکیں. میری گزارش ہوگی کہ آپ سب لوگ جو ہیں اس میں جو ہمارے پارٹنرز ہیں، جس طرح انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اسی طرح اسی جوش و خروش سے اپنا کام جو ہے وہ جاری رکھیں. نعیم صاحب آپ کو خاص طور پہ ذمہ داری ہے آپ کے اوپر کہ یہ رسپانسبلٹی آپ کی ہے. سیلز ٹیم کا ہیڈ جو ہے وہی اصل میں ہیڈ ہوتا ہے، اسی کے ذمہ ہوتا ہے سارا کام. تو اب آپ نے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ محنت کرنی ہے، اپنی ٹیم کو ساتھ ملنا ہے اور کھلے دل سے کام کرنا ہے. اپنے پارٹنرز جب تک زیادہ نہیں کمائیں گے مزہ نہیں آئے گا. نعیم صاحب ان کو جتنا میکسیمم یہ کما سکتے ہیں کمان دیں، ایک پلاٹ میں یہ میکسیمم کمائیں تاکہ ان کا بھی دل کرے اور ان کے ذریعے ہمارا بھی کام چل گیا. آپ کا پھر ایک بار پھر میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنے پارٹنرز کا، خاص طور پہ اپنی ٹیم کا، پارکیو کے مینجمنٹ کا. آپ لوگوں نے جتنی محنت کی ہے انشاءاللہ تعالی اللہ کے کرم سے انشاءاللہ پارکیو اور آگے جائے گا، ترقیاں کرے گا انشاءاللہ تعالی.